जिन लोगों ने ये काम किए हैं, जिन लोगों ने ये हरकतें की हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। इसमें मुझे कोई शक और शुबा है नहीं। 9 मई की मजम्मत करता हूँ, डोंट मिक्स इट अप। मैं पाकिस्तान के साथ हूँ और फौज मेरी है, उसके साथ हूँ। जमहूरी क़ुव्वतें मेरी हैं, मेरे मुल्क की क़ुव्वतें हैं। किसी के ख़िलाफ़ होने का तुक ही नहीं बनता। क्यों होगा? अगर प्रोटेस्ट करो तो कानून के दायरे में रहो। मजम्मत करें। 9 मई के वाक़यात में मुलव्विस अफराद के खिलाफ कार्रवाई होना चाहिए। इन वाक़यात की मुकम्मल तहकीकात भी होनी चाहिए। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी का मुतालबा। निजी टीवी को इंटरव्यू में कहा, कार्रवाई का मतलब ये नहीं कि मारपीट हो, इससे गलत तासुर जाएगा। एहतजाज कानून के दायरे में रहकर होना चाहिए। पाकिस्तान भी मेरा है, जमहूरी क़ुव्वतें भी मेरी हैं और पाक फ़ौज भी मेरी है। पाकिस्तान में चोरों ने चोरी की लेकिन पकड़े नहीं गए। सदर मुमलिकत ने वाज़ेह किया कि इमरान खान ने जनरल आसिम मुनीर की तैनाती की मुखालफत नहीं की। आर्मी एक्ट पर मुकदमात से मुतालिक सियासतदानों को गौर करना होगा। ज़मान पार्क में मौजूद दहशतगर्दों की हवालगी की डेडलाइन खत्म हुए 7 घंटे गुजर गए। इमरान खान की रिहाइशगाह पर मुमकिना ऑपरेशन की तैयारियां। धर्मपुरा पुल पर पुलिस की नफरी मौजूद। ज़मान पार्क जाने वाले तमाम रास्ते बंद। ज़मान पार्क से फरार होने वाले 8 मुश्तबा अफराद को पुलिस ने हिरासत में ले लिया। SP सिविल लाइंस के मुताबिक पकड़े गए अफराद से तफ्तीश जारी है। PTI चेयरमैन के सिक्योरिटी गार्ड के मुताबिक ज़मान पार्क में मीडिया और इमरान खान की सिक्योरिटी के अलावा कोई और मौजूद नहीं। मीडिया का मैं बड़ा शुक्रगुजार हूं कि कल वो सब आ गए और ख़ुद उन्होंने देखा कि कितने दहशतगर्द यहाँ छुपे हुए हैं। उसकी वजह से जो प्लान बना हुआ था, सारा ज़मान पार्क के चारों तरफ पुलिस नाके लग चुके थे और तैयारी हुई थी धावा बोलने की। वो क्योंकि आपने सब ने जाके एक्सपोज कर दिया कि यहाँ कोई दहशतगर्द नहीं, तो उसकी वजह से ये मेरा घर बच गया। गुज़िश्ता रात 40 दहशतगर्दों को पकड़ने की आड़ में मेरी रिहाइशगाह पर हमले का मंसूबा बनाया गया। पुलिस ने पूरे इलाके का मुहासरा किया। मैंने मीडिया को ज़मान पार्क आने की पेशकश की कि वो खुद आकर तलाशी ले सकते हैं। साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का खिताब। कहा, खदशा है कि ज़मानत के बावजूद मुझे किसी भी वक्त दोबारा गिरफ्तार किया जा सकता है। मुल्क में जंगल का कानून है जहां सिर्फ ताकतवर की हुक्मरानी है। हमारे 7500 कारकुनान और तमाम रहनुमाओं को गिरफ्तार कर लिया गया है। तकरीबन 25 कारकुनों को शहीद कर दिया गया। अगर किसी को गलतफहमी है कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को तकसीम किया जा सकता है, मुख्तसर किया जा सकता है, -1 किया जा सकता है, दूर कर ले। इमरान खान वापस आ रहा है, आप इलेक्शन जल्द होता हुआ देखेंगे इंशाअल्लाह। हुकूमत ज़मान पार्क में ऑपरेशन का बहाना बना रही है। PTI को तकसीम करने की साजिश नाकाम होगी। ये वाहिद वफाकी पार्टी को कुचलकर राज कायम करना चाहते हैं। वक्त आ गया कौम आवाज उठाए। बाबर अवान की अपील। कहा, पहले ये कहा गया कि ज़मान पार्क के अंदर 40 दहशतगर्द हैं। हैरानगी है कि इनके नाम किसी को भी नहीं पता। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का शाह महमूद कुरैशी को रिहा करने का हुक्म। 3 MPO के तहत गिरफ्तारी कलअदम करार। अदालत का शहरियार आफरीदी की अहलिया को भी रिहा करने का हुक्म। बयान हल्फी जमा कराने की हिदायत। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने रिमार्क्स दिए, रियासती अमलाक को नुकसान पहुंचाने वालों से समझौता नहीं होना चाहिए। जो असासे जलाए गए वो पाकिस्तान के असासे हैं, हमारे असासे हैं, लेकिन औरतों को ऐसे ना पकड़ा जाए। अदालती हुक्म के बाद किसी को गिरफ्तार किया गया तो बहुत मसला होगा। जो इस्लामाबाद में हैं वो अदालती रिट को शिकस्त देना चाहते हैं। रियासत के लिए ऑर्डर्स को शिकस्त देने के 101 रास्ते हैं। ये सब कुछ करके दुनिया को क्या दिखा रहे हैं? इस्लामाबाद हाई कोर्ट में शीरीन मज़ारी की गिरफ्तारी के खिलाफ केस की समाअत के दौरान जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब के सख्त रिमार्क्स। सेनेटर फलक नाज के केस से मुतालिक अदालत ने कहा, मुनासिब ऑर्डर पास करेंगे।
لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نے محمود الرشید کو 7 روز کے لیے جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا۔ تفتیشی افسر نے 20 دن کے جسمانی ریمانڈ کی صدا کی تھی۔ عدالت نے جناح ہاؤس پر حملے اور جلاؤ گھیراؤ سے متعلق کیس میں ڈاکٹر یاسمین راشد کا جسمانی ریمانڈ مؤخر کر دیا۔ محمد بٹی رہائی کے بعد پھر گرفتار۔ پشاور ہائی کورٹ کا گرفتار ملزمان کو رہا کرنے کا حکم۔ فواد چودھری کا مقدمات کی تفصیلات کے لیے لاہور ہائی کورٹ سے رجوع۔ 9 مئی کے واقعات کے آفٹر شاکس جاری۔ سابق مشیر ملک امین اسلم کا پی ٹی آئی چھوڑنے کا اعلان۔ کہا پارٹی کی تحریک غلط سمت میں چل پڑی ہے، پی ٹی آئی کے ایجنڈے کے ساتھ نہیں چل سکتا۔ اس وقت پارٹی کا ایجنڈا کوئی اور چلا رہا ہے، یہ ایجنڈا ہمارے دشمنوں کے ہاتھ مضبوط کر رہا ہے۔ کالی بھیڑیں پارٹی کو کھائی میں پھینک رہی ہیں۔ عمران خان آج بھی کہتے ہیں قانون کو ہاتھ میں نہیں لینا۔ عمران خان کا پارٹی چھوڑنے والے رہنماؤں کے خلاف بڑا فیصلہ۔ مشکل وقت میں پیٹھ دکھانے والوں کے لیے دروازے مستقل بند۔ منحرف ارکان کو پارٹی کے واٹس ایپ گروپ سے نکالنے کا حکم۔ بے وفاؤں کی جگہ مشکل وقت میں ساتھ دینے والوں کو ٹکٹس دینے کا فیصلہ۔ کہا جو حقیقی آزادی کی جدوجہد میں شامل نہیں ہونا چاہتا جا سکتا ہے۔ ہماری جدوجہد پاکستان کے لیے ہے، اقتدار کے لیے نہیں۔ جنوبی پنجاب والوں کو عمران خان پنجاب انتخابات میں پارٹی ٹکٹس نہ دے کر پہلے ہی فارغ کر چکے ہیں، ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ رہنما پی ٹی آئی فاروق حبیب کا موقف۔ کہا یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے پیسوں کے لیے اپنا ضمیر بیچ دیا تھا، بطور سزا عمران خان نے ان کو ٹکٹ نہیں دیا تھا۔ عمران خان کی فسائیت ملک دشمنی اور ملک پر حملہ آور ہونے کا بندوبست کیا جا رہا ہے تاکہ آئندہ سیاست کے لبادے میں کوئی ملک دشمنی نہ کرے۔ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کی سابق وزیر اعظم کو دھمکی۔ کہا عمران خان نے لوگوں کی بیٹیوں کے گھروں پر حملے کرائے، والدین کو ان کے سامنے گرفتار کیا، کوئی تمہاری طرح ملک پر حملہ آور نہیں ہوا۔ پی ٹی آئی جو کہ ایک دہشت گرد تنظیم بن چکی ہے، ان میں سے کسی کی کوئی بخشش نہیں ہے۔ پی ٹی آئی کے لیڈرز اس پورے واقعات کے پیچھے تھے۔ پی ٹی آئی دہشت گرد تنظیم بن چکی ہے۔ عمران خان نے ہر ریڈ لائن عبور کر لی۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن برس پڑے۔ کہا 9 مئی کو جن کی موٹر سائیکلیں جلی انہیں نئی بائکس دیں گے، جلانے والوں سے پیسہ وصول کریں گے۔ لاہور پولیس نے 9 مئی کو جناح ہاؤس کے اندر اور باہر موجود 300 سے زائد خواتین کی فہرست تیار کر لی۔ حکومت پنجاب سے منظوری کے بعد گرفتاری کا سلسلہ شروع کیا جائے گا۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی زیر صدارت اہم اجلاس۔ 9 مئی واقعات میں ملوث سیاسی جماعت کے خلاف شواہد پیش۔ محسن نقوی نے کہا سیاست کی آڑ میں گھناؤنا کھیل کھیلا گیا۔ سپریم کورٹ بار کی 9 مئی کے مجرمانہ واقعات کی مذمت۔ کارروائیاں ملکی سلامتی استحکام کے لیے خطرہ قرار۔ ساتھ ہی کہا پرتشدد واقعات کا ٹرائل ملٹری کورٹ میں کرنا غیر آئینی ہوگا۔ اعلامیہ جاری۔ بلوچستان عوامی پارٹی کے رہنماؤں کی 9 مئی کے واقعات کی پرزور مذمت۔ انوار کاکڑ کہتے ہیں ہم سب کو قانون کے دائرے میں رہ کر کام کرنا ہوگا، ملزمان کے خلاف سخت کارروائی ہونی چاہیے۔ ملک کی سول سوسائٹی کی جناح ہاؤس لاہور اور ریڈیو پاکستان پشاور آمد۔ 9 مئی واقعات پر اظہار افسوس۔ نامور شخصیات بھی پاک فوج کے ہم آوار۔ جاوید شیخ نے کہا پاک فوج پاکستان کی آن شان اور جان ہے۔ ہمایوں سعید بولے ہم پاک فوج کے ساتھ ہیں، ہمیں اپنی آرمی پر فخر ہے۔ کمرشل پائلٹ فاطمہ کی بھی پرتشدد واقعات کی مذمت۔ ملک کے مختلف شہروں میں پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلیاں۔ پاک فوج کے حق میں نعرے۔ شرکاء کا سرحدوں کے محافظوں کا ہمیشہ ساتھ دینے کا عزم۔ کہا وہ ملک قوم اور سرحدوں کے محافظ افواج پاکستان کے ساتھ تھے اور ساتھ رہیں گے۔ امریکی ارکان کانگریس کا پاکستان کی موجودہ سیاسی صورتحال پر تشویش کا اظہار۔ 66 ارکان کانگریس کا اینٹونی بلنکن کو خط لکھا سیاسی کشیدگی پاکستان میں سیکیورٹی کی بگڑتی صورتحال کو جنم دے سکتی ہے، پاکستان میں جمہوری اداروں کے زوال کو روکنے کے لیے اپنے سفارتی ذرائع استعمال کرنے کا مطالبہ۔ وزیر اعظم نے بلوچستان میں فولان بجلی ترسیل منصوبے کا افتتاح کر دیا۔ تقریب میں شہباز شریف اور ایرانی صدر کی ملاقات۔ وزیر اعظم نے پودا لگایا۔ پاک ایران بارڈر مارکیٹ کا معائنہ اور مقامی تاجروں سے ملاقات بھی کی۔ کہا
बॉर्डर मार्केट्स बाहमी तिजारत के लिए संग मेल साबित होंगी। बोलान बिजली मंसूबे से गवादर के शहरियों को फायदा होगा। 190 मिलियन पाउंड NCA स्कैंडल। इमरान खान और बुशरा बीबी तलबी के बावजूद नैब में पेश न हुए। वकला के जरिए जवाब जमा कर दिया। नैब के इल्जामात को मुस्तरद कर दिया। इंक्वायरी इन्वेस्टिगेशन में तब्दील करना गैर कानूनी करार। कहा यह सियासी इकदाम के मुतरादिफ है। इल्जामात बेबुनियाद और झूठे हैं। नैब ने इंक्वायरी पर एक नोटिस जारी किया जिसका मुकम्मल जवाब दिया। नैब ने इमरान खान और बुशरा बीबी को आज तलब कर रखा था। चौदह मई को इलेक्शन के फैसले के खिलाफ नजरसानी दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर सुप्रीम कोर्ट का 3 रुकनी बेंच 23 मई को नजरसानी दरख्वास्त पर समाअत करेगा। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल 3 रुकनी बेंच की सरबराही करेंगे। इस्लामाबाद के IG और एडवोकेट जनरल में तनाज़ा शिद्दत इख्तियार कर गया। दोनों के शिकवे अदालत पहुंच गए। एडवोकेट जनरल के साथ मुंसलिक अहलकारों को वापस बुला लिया गया। एडवोकेट जनरल जहांगीर जदून आज अदालतों में पेश नहीं हुए। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब की अदालत में जहांगीर जदून का IG की नुमाइंदगी से इनकार। मैं आपका मुलाजिम नहीं हूँ, एडवोकेट जनरल का IG को जवाब। कराची में सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की PTI रुकन सिंध असम्बली खुर्रमशेर जमान के रेस्टोरेंट पर कार्रवाई। गैर कानूनी हिस्सा मिसमार कर दिया। 6 माह पहले कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो गया था। तोड़ फोड़ से पहले कोई नोटिस न मिला। नुकसान हमारा हुआ, मालिक का शिकवा। मुल्क में सियासत अब दुश्मनियों में तब्दील हो गई है। पाकिस्तान में दुनिया की खराब तरीन तर्ज की हुक्मरानी है। इस तर्ज हुक्मरानी में हम कुछ भी हासिल नहीं कर सकते। मिफ्ता इस्माइल कहते हैं हुक्मरानों, सियासतदानों, अदलिया और फौज को मिल बैठ कर बहरान का हल निकालना चाहिए। IMF प्रोग्राम में ना गए तो बाकी दुनिया भी कर्ज नहीं देगी। सारा दिन लोग खवारों के न शाम को वापस खाली चले जाते हैं, आटा मिलता ही नहीं। कोई चीज़ अवाम के खरीदने के बराबर नहीं है कि इतनी महंगाई है कि हम घर का आटा भी पूरा नहीं कर सकते ना। इंसान की एक मौत है, वो भी अब मुश्किल है कि कफन दफन के लिए पैसे नहीं बंदे के पास। बाकी जो हर चीज़ गरीब अवाम से दूर है। अवाम की जेबों पर वार, महंगाई बरकरार, अशिया ज़रूरिया की कीमतें कम न हुई। आटा, चीनी और गोश्त सभी अवाम की पहुंच से दूर। अवाम हुकूमत से शदीद नाला, तरजीहात तब्दील करने का मशवरा, फौरी रिलीफ देने का मुतालबा। पेशावर में रिंग रोड पर मोटरसाइकिल में धमाका, एक शख्स जाँ बहक, 3 अफराद जख्मी। पुलिस जराये के मुताबिक मोटरसाइकिल मरम्मत के लिए आई थी। मैकेनिक ने मोटरसाइकिल खोली तो धमाका हो गया। बाजौड़ में सिक्योरिटी फोर्सेज और दहशतगर्दों के दरमियान झड़प, एक दहशतगर्द मारा गया। SPR के मुताबिक दहशतगर्दों की फायरिंग से सिपाही शफीकुर रहमान शहीद हो गए। 23 साला शफीक का ताल्लुक डेरा इस्माइल खान से था। साबिक एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तजा वहाब को मेयर कराची बनाने का फैसला। जराये के मुताबिक पीपल्स पार्टी ने मेयर कराची के लिए मुशावरत मुकम्मल कर ली। काशिफ शोरो को हैदराबाद का मेयर बनाया जाएगा। बिलावल भुट्टो ने फैसला फरियाल तालपुर और वजीर आला की मुशावरत से किया। हमारे साथ क्या मजाक हो रहा है? हमारी आबादी है कितनी और ये कम क्यों गिन रहे हैं? हमें एहसान नहीं बराबरी चाहिए। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का मुतालबा। कहा ग्रोथ रेट पर गिनना है तो मरदमशुमारी का क्या फ़ायदा? वज़ीर आज़म के साथ मरदमशुमारी पर एतराज़ात को दोबारा उठाने का ऐलान। कहा इस मुल्क के मुस्तकबिल से ना खेला जाए। MQM पाकिस्तान का मरदमशुमारी पर फिर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार। मुस्तफ़ा कमाल ने कहा कराची में 8,47,000 घर गिने ही नहीं गए। पाकिस्तान का सबसे अहम मसला आबादी को कम गिनना जाना है। हमें गिना नहीं जा रहा। शहर में 40,96,000 अफराद को शुमार ही नहीं किया गया। डिजिटल मरदमशुमारी में कराची से ज्यादती हुई है। कराची के पैसों से कराची को ही नहीं गिना जा रहा। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं बल्दियाती इंतखाबात में इलेक्शन कमीशन खुलकर सामने आ गया। मुल्क में सुबह शाम जमहूरियत का कत्ल किया जा रहा है।
پاکستان معاشی، سیاسی اور آئینی بحران میں پھنس گیا ہے، چاہتے ہیں محمود و ایاز ایک ہی صف میں ہوں۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق کی خواہش، کہا ایک ریاست میں دو طرح کے قانون نہیں چل سکتے، پاکستان کی ترقی اور استحکام کے لیے جد و جہد جاری رکھیں گے۔ پی ٹی آئی کے بہت سارے لوگوں نے ہم سے رابطہ کیا ہے، فیصل کریم کنڈی کا دعویٰ، کہا پیپلز پارٹی نے انہیں فی الحال روک دیا ہے، پی ٹی آئی مذاکرات کو سنجیدہ لیتی تو 9 مئی کا واقعہ پیش نہ آتا۔ پاکستان نے امریکی محکمہ خارجہ کی مذہبی آزادیوں پر رپورٹ مسترد کر دی۔ ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ نے کہا، پاکستان میں مذہبی آزادیوں کو آئینی تحفظ حاصل ہے، اندرونی چیلنجز پر قابو پانے کی پاکستان میں مکمل صلاحیت موجود ہے۔ صادقآباد کچے میں آپریشن کا 40واں روز، پولیس اور ڈاکو میں فائرنگ کا تبادلہ، مزید 3 خفیہ ٹھکانے تباہ، اب تک 3 ڈاکو ہلاک، 33 کو گرفتار کیا جا چکا۔ راجن پور میں بھی ڈاکوں کے خلاف آپریشن جاری، 2 مغوی بازیاب، کمین گاہیں نظر آتش۔ مقبوضہ کشمیر میں G20 کے اجلاس کے خلاف پاکستان بار کونسل سراپا احتجاج، 22 مئی کو ملک گیر ہڑتال کا اعلان، بار کونسل کی بھارتی فیصلے اور عمل کی شدید مذمت۔ ہتنی نور جہاں کی موت بلڈ پیراسائٹ بیماری سے ہوئی، کراچی چڑیا گھر کی ہتنی کی پوسٹ مارٹم رپورٹ آ گئی۔ بلڈ پیراسائٹ کی بیماری خاص قسم کی مکھی کے کاٹنے سے ہوتی ہے، ایڈمنسٹریٹر ڈاکٹر سیف الرحمان کہتے ہیں۔ مدھوبالا اور سونیا کی بھی اسکریننگ کی گئی، مدھوبالا کو کانکریٹ میں سفاری پارک منتقل کر دیا گیا۔ ملک کے بالائی علاقوں میں بادلوں کی گھن گرج، بالا کوٹ اور گرد و نواح میں ہلکی بارش، ناران کاغان اور شوگران میں بھی برسات، سوات، مالن جبہ اور کلام میں بھی رمجم، موسم خوشگوار۔ آئندہ 24 گھنٹوں میں گرمی کی پیش گوئی، ویکینڈ پر ملک کے بیشتر مقامات پر ہیٹ ویو کا خدشہ۔